बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम तमाम नाज़रीन को एक मरतबा फिर अपने यूट्यूब चैनल इल्म सितारे और हम में खुशामदीद कहता हूँ। आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है डिवाइन मेडिटेशन से हम कैसे किसी चीज़ को अपनी तरफ खींच सकते हैं और कैसे हम इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो के अंदर मैं कवर करूँगा। पिछली वीडियोस का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस प्लेलिस्ट को भी मैं अपनी उसका लिंक जो है वो इसी के अंदर दे दूंगा ताकि आप वो देखें कि डिवाइन मेडिटेशन कैसे की जाती है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या चीज़ है, उसके बारे में भी मैंने तमाम वीडियोस बना रखी हैं। लेकिन आज की वीडियो के अंदर मैं सिर्फ आपको ये बताऊँगा कि हम इस इलाही मुराकबे से यानी डिवाइन मेडिटेशन से कैसे काम ले सकते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन के। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप तमाम नाजरीन से सिर्फ एक ही गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले और बर वक्त मिलती रहें। तो जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आपने कैसे अपने आप को इन्हांस करना है, कैसे आपने अपने आप को पॉलिश करना है, कैसे आपने डिवाइन मेडिटेशन करनी है, वो इलाही मुराकबे का आपको मैंने पूरा प्रोसीजर बताया था। तो उम्मीद है आपने अब तक जो है उसे स्टार्ट कर लिया होगा और आपने अपने अंदर जो है बहुत सारे बदलाव भी देखे होंगे, आपको उसका पॉजिटिव रिज़ल्ट भी मिला होगा और आप जो है अपनी अब तक रूहानी जो ताकत है, अपनी पॉजिटिव एनर्जी जो है आपने उसको इन्हांस कर लिया होगा। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि हम उस पॉजिटिव एनर्जी को कैसे इस्तेमाल करके अपने जो दुनियावी मामलात हैं, अपने जो दुनियावी काम हैं, हम उनको कैसे पूरा कर सकते हैं, हम कैसे अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी जॉब नहीं है, आप जॉब चाहते हैं, अगर आप किसी जगह पे अप्लाई कर चुके हैं और चाहते हैं कि वहाँ जॉब लग जाए तो वो कैसे हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका महबूब आपसे दूर है या आपसे नफ़रत करता है या आपकी लड़ाई हो चुकी है, आप उसे कैसे मना सकते हैं। अगर आपकी वाइफ है वो मायके चली गई है, आप उसे कैसे वापस ला सकते हैं। इसके अलावा आपका कोई दोस्त है, आपसे वो नाराज़ हो चुका है, आप उसे कैसे मना सकते हैं। इसके साथ अगर आपके रिज़्क में कमी है और आप चाहते हैं कि आप दौलतमंद बन जाएं, आप दौलत को अपनी तरफ कैसे खींच सकते हैं। आपके पास घर नहीं है, आप घर चाहते हैं, आप अपना घर को कैसे अपनी तरफ मैनिफेस्ट कर सकते हैं। और ये तमाम चीज़ें जितनी भी रूहानी हमारे दुनियावी मामलात हैं उनको कैसे हम रूहानी तरीके से अपनी तरफ खींच सकते हैं, ये तमाम चीज़ें बिल्कुल मुमकिन हैं और इनका बिल्कुल वजूद है। लेकिन सिर्फ बात यही है कि हम कैसे अपने अंदर की ताकत, जो हमारे अंदर पॉजिटिव एनर्जी है, हम उसको कैसे इन्हांस करें, सिर्फ बात यही है। और वो मैं उम्मीद है मुझे इस बात की कि जो चीज़ें मैंने आपको बताई थी कि ये काम करने से आप अपनी पॉजिटिव एनर्जी को इन्हांस कर सकते हैं, उम्मीद है वो आपने किए होंगे। और उसी की आगे का जो स्टेप है वो आज की वीडियो है का हमारा टॉपिक है और आज की वीडियो में मैं आपको ये सब कुछ ही समझाऊंगा। अब आपने क्या करना है कि जैसे मैंने आपको कहा था कि आपने इस तरह से डिवाइन मेडिटेशन करनी है, जो इलाही मुराकबे का तरीका मैंने आपको बताया था। उसके बाद बंदे के अंदर कौन सी तब्दीलियाँ आती हैं, वो तब्दीली ये है कि आप अपनी जो कंसंट्रेशन है, जो डिवाइन मेडिटेशन से जो इंसान अपनी रूहानी ताकत है, जो पॉजिटिव एनर्जी को उजागर कर लेता है, उसे एक्टिव कर लेता है। अब हमारा वक्त आता है कि हम उसको काम में लाएं। तो अब उसको काम में कैसे लाना है, उसको काम में ऐसे लाना है कि वही तरीका आप इख्तियार करेंगे रात के वक्त। जैसे आप मुराकबा करेंगे, पहले तो आप अपने दिल की तरफ मुतवज्जह होते थे और दिल की आवाज़ को सुनते थे और यही तरीका था। अब आपकी रूहानी ताकत जो है वो बेदार हो चुकी है। तो अब आपने क्या करना है कि वही मुराकबा करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने कहीं पर जॉब के लिए अप्लाई किया और मैं चाहता हूँ कि मैं ही सेलेक्ट हो जाऊँ वहाँ पर। तो अब आपने मुराकबा करना है, वही उसी टाइम रात के वक्त ही करना है आपने।
اور اس کے اندر آپ نے جب اپنے دل کی آواز پہلے سننی ہے، اور جب آپ کو لگے کہ آپ بالکل مائنڈ آپ کا کول ہو چکا ہے، فریش ہو چکا ہے، اور آپ اس پیک لیول پہ پہنچ چکے ہیں کہ اب آپ اپنے دل کی آواز کو بالکل صاف شفاف سن رہے ہیں، تو اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو بندہ آپ کو سلیکٹ کرنے والا ہے، جو آپ کا باس ہے، جس نے سلیکشن کرنی ہے، آپ اس کا تصور لے آئیں، اور اس کو خیالات میں آپ کہیں کہ فلاں بندے مجھے آپ اس نوکری میں سلیکٹ کر لیا ہے۔ یعنی آپ نے یہ نہیں کہنا کہ سلیکٹ کر لو، آپ نے یہ کہنا ہے کہ آپ نے مجھے اس نوکری کے لیے سلیکٹ کر لیا ہے، آپ نے مجھے اس نوکری کے لیے سلیکٹ کر لیا ہے، اور آپ نے امیجن کرنا ہے کہ آپ وہ جاب کر رہے ہیں، آپ وہاں جا رہے ہیں، اور آپ وہاں خوشی برضا آپ بالکل ہیپی ہیں، اور آپ وہ کام کر رہے ہیں۔ یعنی ہم نے اس کو جو ہے نا پریزنٹ کے اندر مراقبے کو کرنا ہے کہ یہ کام ہمارا ہو چکا ہے، ہم اس کام کو کر رہے ہیں، یہ نہیں کرنا کہ یہ ہو جائے۔ آگے آپ نے مطلب ہے کہ فیوچر میں نہیں جانا کہ فیوچر میں آپ کہیں کہ یہ کام میرا ہو جائے، آپ مجھے سلیکٹ کر لو، نہیں، آپ اسے کہیں کہ آپ نے مجھے سلیکٹ کر لیا ہے، اور فل اس کے اوپر آپ نے کنسنٹریٹ کرنی ہے، اسی چیز کے اوپر، اور فورس کرنا ہے اس کو خیالات کے اندر، اور اس کو حکم دینا ہے، مطلب ہے کہ اسے فل آپ خیالات کے اندر یہی تصور کریں گے کہ اس نے یہ مجھے سلیکٹ کر لیا ہے، اور میں اب جو ہے جاب کر رہا ہوں، یہی کام کرنا ہے۔ اور اگر آپ دولت چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہی کام کریں گے، یعنی اسے پریزنٹ میں آپ نے کاؤنٹ کرنا ہے اس بات کو، جو بھی آپ کا مسئلہ ہو، جو بھی آپ چاہتے ہو کہ یہ کام ہو جائے، اس کو آپ نے پریزنٹ کے اندر لے آنا ہے، اور اسی چیز کے اوپر آپ نے فل جو ہے کنسنٹریٹ کرنا ہے کہ یہ چیز میرے پاس آ گئی ہے، میں اسے اپنے پاس ابھی استعمال کر رہا ہوں۔ فار ایگزامپل آپ نے گاڑی لینی ہے، کوئی ایک چیز لینی ہے، کوئی آپ دنیا بھر کی جتنے بھی کام ہیں اگر آپ نے وہ کرنے ہیں، آپ کی بیوی آپ سے روٹھ گئی ہے، آپ کا محبوب آپ سے روٹھ گیا ہے، تو آپ اسے خیالات میں یہی کہیں گے کہ تم بس میری ہو، تم میرے پاس آ چکی ہو، تم مجھ سے راضی ہو چکی ہو، اب ہم ہیپی رہ رہے ہیں، ہم اپنی زندگی اچھے سے گزار رہے ہیں۔ اس طرح کے آپ نے خیالات، اور اسی مراقبے کی حالت میں وہی 15 منٹ آپ نے کرنے ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ 7 دن اگر آپ اس کو مسلسل کر لیں تو آپ جو اپنے خیالات ہیں وہ آپ اس بندے کے اندر کنورٹ کر لیں گے، یا آپ کسی چیز کو چاہتے ہیں تو وہ آپ اس چیز کو آپ حاصل کر لیں گے۔ تو اس طریقے سے جو ہے آپ کسی بھی امر کو جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے بلیو رکھنا ہے، آپ نے بالکل مطلب ہے کہ اپنی ان 7 دنوں کو ایسے جینا ہے کہ آپ نے واقعی وہ کام کر لیا ہے۔ یہ مائنڈ میں نہیں لانا کہ یہ کام میرا ہوگا یا نہیں ہوگا، اگر ہوگا یا نہیں ہوگا کہ آپ چکر میں پڑیں گے تو پھر جو ہے مشکل ہو جائے گی، اور پھر وہ بلاکیج جو ہے بلاکیج آپ کی آ جائے گی اس راستے کے اندر، اور وہ کام ہوتے ہوتے رک جائے گا۔ آپ نے بس اسے تصور کر لینا ہے اور تسلیم کر لینا ہے کہ ہاں یہ میرا کام جو ہے وہ ہو گیا ہے۔ اور اسی طریقے سے آپ دنیا کی کوئی بھی چیز کی، کسی بھی چیز کی آپ کو ضرورت ہو تو آپ وہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے، اور اس کے آپ جب کریں گے تو تبھی آپ کو اس کے مشاہدے ہوں گے، اور تبھی آپ کو تجربات ہوں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے آپ سے گزارش کروں گا کہ دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ۔